जनाब रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। हमारे नुमाइंदे उमर हयात हमारे साथ मौजूद हैं और माहिर माशियात शाहिद हसन सिद्दीकी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे ज़रा गुफ्तगू करेंगे और आगे पूछेंगे कि महंगाई का नया सुनामी आने वाला है, आवाम तैयार है इसके लिए, क्या क्या चीज़ें हैं जो कि बढ़ेंगी और जो इस वक्त मईशत की सूरत हाल है क्या वो आने वाले वक्त में बेहतर हो सकेगी या नहीं हो सकेगी। लेकिन पहले चलते हैं उमर हयात की तरफ। हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं, आज मुआहदा हो जाएगा और अगर मईशत के वाले से कहें जो कि हमें पैसे फौरी तौर पर दरकार हैं क्या मिल जाएंगे, लेकिन उसके बदले में पाकिस्तान को क्या क्या कीमत चुकानी पड़ेगी। उमर हयात बताइएगा क्या हो रहा है अभी इस वक्त मुज़ाकरात के हवाले से और किन किन चीजों पर इत्तेफाक कर लिया गया है। देखिए सलमान, जो इस वक्त सूरत हाल है उसमें तो हमें ये नजर आ रहा है कि हुकूमत ने IMF की जो तमाम शर्तें हैं वो मान ली हैं। अच्छा। और लेकिन हुकूमत का इसके साथ ये दावा है कि जो आम आदमी है, जो गरीब तबका है, उस पर बोझ नहीं डाला जाएगा, बल्कि जो अमीर तबका है सारा का सारा बोझ उस पर डाला जाएगा। लेकिन इस वक्त जो गुज़िश्ता रात जिस तरह की खबरें चली कि MEF जो है, मेमोरेंडम ऑफ इकनॉमिक पॉलिसी फ्रेमवर्क IMF की जानिब से शेयर किया जाएगा और उसको हतमी शक्ल दी जाएगी, लेकिन अभी तक हमारे ज़राए ने इसकी तस्दीक नहीं की है कि IMF की जानिब से ये MEF जो है वो उसको हतमी शक्ल दे दी गई है। अच्छा। और दूसरी जानिब ये कहा जा रहा है कि जो IMF के जो मुतालबात हैं उन पर अब भी डिस्कशंस हो रही हैं और हुकूमत की ये कोशिश है, क्योंकि हुकूमत को कई दफा ये इस बात का इजहार कर चुकी है हुकूमत को इसकी सियासी कीमत जो है वो चुकाना पड़ेगी, तो कम से कम असरात हुकूमत सियासी कीमत अगर चुकाना पड़ेगी तो जाहिर सी बात है इसका असर गरीब आवाम पर भी आएगा। सिर्फ अमीर लोग तो वोट नहीं देते हैं, गरीब लोग भी वोट देते हैं। और इस बात का तयन कैसे किया जाएगा? उमर ये बताइए कि कौन अमीर है कौन गरीब है, किस तरह से वो लकीर खींची जाएगी कि किसने कितना कमाया कितना नहीं कमाया, और क्या टैक्स अमीरों पर लगेगा और गरीबों पर नहीं लगेगा। देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि जो इस वक्त अगर अमीरों पर भी टैक्स लगता है, अगर किसी ज्यादा आमदनी वाले फैक्ट्री के मालिक पर अगर टैक्स लगेगा तो जाहिर सी बात है कि वो उसको जो अपनी प्रोडक्ट्स हैं उस पर पास ऑन करेगा, तो पास ऑन करेगा उस टैक्स को, तो जिसकी वजह से बराह रास्त जो है वो आम आदमी उससे मुतासिर होगा। अगर पेट्रोलियम मसनूआत पर सेल्स टैक्स लगता है तो डेफिनेटली उसमें, अगर डीजल पर आपको पता है कि गुड्स ट्रांसपोर्टेशन में डीजल इस्तेमाल होता है, और इसी तरह अगर देखा जाए तो जो हमारे जो लोकल ट्रांसपोर्ट है उसमें पेट्रोल यूज होता है, अगर पेट्रोल और डीजल पर टैक्स लगता है तो दूसरी जानिब आपके किराए महंगे हो जाएंगे, गुड्स ट्रांसपोर्टेशन आपकी महंगी हो जाएगी, तो यकदम जो है वो कीमतों में इजाफा हो जाएगा। तो ये ऐसी सूरत हाल है कि जिसमें आप ये नहीं कह सकते कि इसका असर जो है वो आम आदमी पर या इसका बोझ आम आदमी पर नहीं पड़ेगा। आप टैक्स लगा लेंगे, लेकिन उसके बाद ये होगा कि उन टैक्सों का बोझ वो जाहिर सी बात है वो पास ऑन कर देंगे उसको अपनी प्रोडक्ट के जरिए। थैंक यू सो मच उमर हयात। हमारे साथ शाहिद हसन सिद्दीकी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे जरा गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। सर ये बताइएगा, आज से तकरीबन 6-8 महीने पहले भी ये बात आई थी कि जनाब अमीरों पर टैक्स लगा दिया जाए और जो लोग कमा रहे हैं उनकी कमाई पर टैक्स लगाया जाए, लेकिन ये बड़ी कॉमन सी बात है, बड़ी सिंपल सी बात है कि अगर मैं एक सनतकार हूं और मैं कोई प्रोडक्ट तैयार कर रहा हूं, आप मुझ पर टैक्स लगाएंगे तो मैं अपनी जेब से तो नहीं भरूंगा ना। जो प्रोडक्ट मैं तैयार कर रहा हूं मैं उसको इजाफी कीमत में भेजूंगा और अपना जो लॉस है उसको कवर करूंगा। क्या कहेंगे सर? बहुत शुक्रिया आपका। लेकिन इससे पहले मैं चाहता हूं कि एक गलत फहमी जो हुकूमत कौम को धोखे दे रही है उसको दूर कर लिया जाए, और मेरे ख्याल से आप भी वही बात कर रहे हैं। जी। देखिए, पहली बात मैं वाज़ेह तौर पे बता दूं कि जो IMF के साथ मामला तय हुए हैं, मैं पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं उनको IMF की शराइत और उनको IMF के मुतालबात कहना दुरुस्त नहीं है। अच्छा। ये कौम को धोखा दिया जा रहा है, माजी में भी दिया जा रहा है, आज भी दिया जा रहा है। देखिए, IMF ने आपके साथ कहा था जी आप बजट खसारा आप कम करें, आप अपने अखराजात कम करें। इस हुकूमत ने भी माजी की तरह वाज़ेह तौर पर IMF को ये बता दिया कि जनाब तीनों पार्टियों का अपनी जगह है, जो हमारा इलेक्शन मैनिफेस्टो है, मगर हम हर किस्म की आमदनी पर टैक्स लगाने के लिए तैयार नहीं है। सियासी तौर पर ये मुमकिन नहीं है। हम काबीना का हजम कम करने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि सियासी तौर पर मुमकिन नहीं है। और आपने देखा कि कल भी 5 हमने अपने कैबिनेट मेंबर्स को इजाफा कर लिया। हम मईशत को दस्तावेजी बनाने के लिए तैयार नहीं है। ये तो इन्होंने कहा ये नहीं हो सकता है, हम ये नहीं करेंगे, तो फिर वो कहने लगे जी ये तो आपको बजट खसारा तो पूरा करना है, आपको जो है प्राइमरी सरप्लस लाना है, आपको अपने ये चीजें ठीक करनी है, तो वो कैसे करेंगे? तो फिर मामला जो तय होते हैं, मैं उसका आपको बता दूं क्या। पेट्रोलियम लेवी, सबसे बड़ी चीज भत्ता, ये भत्ता है। ये बजट में हमने रखा था 750 अरब रुपया 35 साल, इससे पहले ही चंद अरब रुपया हुआ करता था। आपने भत्ता रखा 750 अरब रुपया 10 जून 2022 को, जिसे पार्लियामेंट ने अप्रूव किया।
لیکن 6 مہینے میں پھر آپ کو اس کا آدھا ہونا چاہیے تھا 375, وہ آپ نے کیا ہے 170 ارب, وہ 200 کی شارٹ فال تھی. تو وہ تو آپ کے اپنے بجٹ کے خلاف تھا. تو انہوں نے یہ کہا کہ جی 200 کی یہ تو شارٹ فال ہے, پھر آپ نے روپے کی قدر تباہی بربادی ہوئی ہے جو گری ہے اس کا بھی امپیکٹ ہے, تو اس میں 100 روپے اضافہ کر کے آپ 855 روپے کر دیں. تو اب آپ اس کو کیسے چیلنج کریں گے, مجھے کوئی سمجھا تو دے. دوسری چیز یہ تھی کہ ہم نے ان سے یہ کہا تھا کہ اگر ہماری ٹیکسوں کی وصولی کا ہدف نہیں ہوا تو ہم جی ایس ٹی پیٹرولیم لیوی پر پیٹرولیم کے اوپر 17% ٹیکس لگائیں گے, جی ایس ٹی جو نہیں ہے. اب آپ نے اپنے ٹیکسوں کی چوری ہونے دی تو وہ انہوں نے کہا یہ تو آپ طے کر چکے ہیں تو آپ یہ جی ایس ٹی لگا دیں. نمبر 2, تیسرے یہ طے ہوا تھا کہ جی اگر آپ کا بجٹ خسارہ بڑھا تو آپ جی ایس ٹی کی شرح بڑھائیں گے. اب بجٹ خسارے کا ہدف جو رکھا گیا تھا آپ کے بجٹ میں وہ تھا 4.9%, اب یہ 7% سے آگے چلا گیا. تو یہ کیسے ہوگا, کہ پھر جی ایس ٹی کو بڑھاؤ, پھر 17 سے 18 کر دیں. تو پھر آپ نے دیکھا گردشی قرضہ, ہم کہہ رہے ہیں 2009 سے یہ اس کو ختم کریں گے, وہ 2500 ارب پر آ گیا. تو اب وہ یہ کہتے ہیں کہ جی 2500 ارب کا جو آپ کا گردشی قرضہ ہے تو پھر اس کو منصوبہ کریں, پھر آپ گیس کے نرخ بڑھائیں, آپ بجلی کے نرخ بڑھائیں. آپ کا اپنا مسئلہ ہے نا, یہ گردشی قرضہ جو یہ نہیں ہو سکتا. پھر آپ اپنے اثاثے بیچیں, ایسٹ انڈیا کمپنی کا دور واپس لائیں کہ اپنے اثاثوں کو غیر ملکیوں کو بیچیں اور آپ صرف چمڑا اور ٹیکسٹائل کام کریں, باقی صاحب آپ دوسروں کو دے دیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے ہم یہ تسلیم کر لیں کہ یہ آئی ایم ایف کی شرائط نہیں ہے, یہ قوم کو دھوکہ دیا جا رہا ہے, اور یہ سب تمام حکومتیں ماضی کی بھی اور یہ بھی دے رہے ہیں. یہ ہم ان کو کہہ رہے ہیں. سر میں یہاں پہ تھوڑا سا اور آسان الفاظ میں شاہد صاحب, میں کیونکہ عوام کو معیشت کے حوالے سے یا بجٹ کے حوالے سے نمبر زیادہ کلیئر طور پر سمجھ نہیں آتے. اس وقت جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے غالباً 70 سے 75 یا شاید 80-85 تک کیبنٹ ممبرز ہو چکے ہیں, کابینہ ہو چکے ہیں, جس میں مشیر شامل ہیں, جس میں وزراء شامل ہیں, جس پر دیگر لوگ شامل ہیں. اور یہ پاکستان کی تاریخ میں 1947 سے لے کے ابھی تک پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی کابینہ ہے. آئی ایم ایف نے سب سے پہلے اس پر بھی سوال اٹھایا تھا کہ آپ اس کابینہ کے حجم کو کم کیجئے, آپ ان کی مراد کو کم کیجئے, لیکن جب یہ نہیں ہوتا تو پھر دوسرے معاملات کی طرف آتے ہیں. یہی آپ کہہ رہے ہیں سر؟ نہیں, میں تو یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ جتنے بیرونی دورے ہوئے ہیں, مجھے آپ ریکارڈ بتا دیجئے پاکستان کی تاریخ کا, پچھلے چند مہینے میں جو بیرونی دورے ہوئے, کابینہ کا سائز بڑھایا گیا, غیر ضروری اخراجات کیے گئے, شاہانہ اخراجات کیے گئے. تو جب آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی معیشت تباہ برباد ہے, ہماری حالت خراب ہے, ہم آئی ایم ایف کے پاس گھٹنوں کے بل گئے ہیں, جو شرائط مانی ہیں وہ پاکستان کی سلامتی کے خلاف ہیں, پاکستان کے جوہری پروگرام کے خلاف ہیں, پاکستان کی معیشت کے خلاف ہیں, پاکستان کے 23 کروڑ عوام کے خلاف ہیں, پاکستان کے 3.5 کروڑ ان لوگوں کے خلاف ہیں جو کہ سیلاب سے تباہ ہوئے ہیں. آپ کابینہ کا سائز بڑھاتے چلے جا رہے ہیں. میں نے کل بڑھایا ہے, آپ نے, شرم کی بات ہے نا کہ کل کیسے بڑھائے, آپ کو تو کم کرنا تھا. آپ تو قوم سے یہ کہتے ہیں جی ہم آپ کا پیٹرول بڑھا رہے ہیں, ہم مجبوری ہے, لیکن آج ہم نے یہ کر دیا کہ بیرونی دورے اپنے کم کر دیے ہیں. ہم نے کابینہ کو 30 پر لے آئے ہیں. ہمارے ممبران پارلیمنٹ ہیں جو صحیح ٹیکس نہیں دیتے, انہوں نے کہا ہے ہم اپنی تنخواہیں نہیں دیں گے. یعنی یہ ڈرامہ کب تک چلے گا کہ اشرافیہ مزے کرتے رہیں, تیرتے رہیں, دولت کے انبار اکٹھے کرتے رہیں, معیشت کو تباہ کریں, پاکستان کی سلامتی کو تباہ کریں, پاکستان کے 23 کروڑ عوام کو تباہ کریں. ان سے یہ کہیں کہ تم اپنا بچوں کو اسکول مت بھیجو بلکہ نوکری کراؤ. ان سے یہ کہو تمہیں علاج معالجہ کرانے کی کیا ضرورت ہے, تم نہیں کر سکتے. اگر تم اپنے بچوں کو کم کھانا نہیں کھلا سکتے تو 2 روٹی نمک کے ساتھ کھلاؤ, وہ سب صحیح ہے, لیکن ہمارے اخراجات کم نہیں ہوں گے. ہم اثاثے بیچ دیں گے لیکن قرضے بھی بے تحاشا دیں گے. یہ قوم کیوں برداشت کر رہی ہے؟ اب میں یہ چاہتا ہوں کہ سیاسی مسائل سے ہٹ کے جو میڈیا 85% ٹائم وہاں دے رہا ہے, یہ باتیں کی جائیں کہ یہ عوام تو تباہ ہو ہی رہے ہیں, لیکن اگر عوام, میرے ملک کے عوام اپنے ملک کے مستقبل سے مایوس ہوئے, اپنے بچوں کے ملک کے مستقبل سے مایوس ہوئے, تو یہ ہے وہ سلامتی کے لیے خطرہ. تو قومی سلامتی کمیٹی کو بول اڑائے گا سب کا ہوش, بھول جائیں گے سب اپنا جوش. بہت جلد آ رہا ہے پی ایس ایل اسپیشل ٹرانسمیشن, صرف بول نیوز پر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.